Ada
وفيه وأدى عن ما سمع يا سجد إيمان ولدي أرض شاكر رسول النبي صلى الله عليه وسلم دعوه رسول الله والنبي صلى الله عليه وسلم اختران موجوداته فالنبي صلى الله عليه وسلم ترى تعلقنا وجد تعلق نشتا دادا پاک تعلق ودادا پاک رسول صلى الله عليه وسلم ترى تعلق ده هو كذا نشتا ده وجد نسبته دينا وجد نسبته وكم خزانة جدا محدث إسراء صالح دار شاسدير تركلو
मुसीबुन के लिए पाकिस्तान में मर्दान हलाकत के राजी वल्द सईद अहमद दाद मर्दान फैसलू मुसीबुन के लिए ये हम जब सरा दावत ना कर आखिर पूरी तकरीबन शिकुलू यमदर की हुए वरसरा और सरा दौर हदीस हमदर के होगा अफगानिस्तान दा हम द मचान मेरा से के दा हिफस के कम शोबला तालीम मुदरिस होंगे और के कम दे खाली इज्जतुल्लाह इब्न मुहम्मदुल्लाह दा दीन मुसीबुन के तकरीबन 6 काला जैसे कि देरला और दौर करते होगा आज मुश्किल खाइस्ता रहमान दाहम दीन मुसीबुन के द बुलूग बदले के वैली दो दौरे रदत के रागयो अहादीस नमूनात लुबी बारे मुजाहिद खान इब्न शरीफ ज़ादा गुल दा दीन पाकिस्तान मुसीबुन के दा जमुन सरा तकरीबन 95 जवाब मेरा से दाखिलो द बुलून हमदर के में वड़ा दौरे करते होगा दो दौरे हमदर के होगा आलिम फातिमी मोहम्मद मुजाहिद हमदर इब्न अबुल हसन दा कुनड़ अफगानिस्तान मुसीबुन के तो हम तो उनवालिना तवसा कोई सूर बुलून हमदर के में वड़ा दौरे करते करना दो दौरे हमदर के होगा आलिम फातिमी अब्दुल कादर इब्न गुलाम हजरत दा निगराह अफगानिस्तान मुसीबुन के लिए फनून बनूर मदारिस की हुई वड़ा दौरे हमदर के लिए दो दौरे करते करा गयो दस की अहादीस में दे पाए हिमायतुल्लाह इब्न हबीबुल हक दा दीन पाकिस्तान मुसीबुन के दस के वड़ा दौरा दो दौरा वाड़ो करे फनून बनूर मदारिस की हुई आलिम फातिमी अब्दुलसलाम इब्न अब्दुल अजीम खान माहिकत फनून हुई वड़ा दौरा खड़े दा दो दौरा हमला यो का तेर को दो दौरा होगा वड़ा दौरा फनून बदले के हुई अब्दुल अयाज इब्न मोहम्मद गनी फरवान अफगानिस्तान मुसीबुन के दे हमदर तमान इब्न मोहम्मद दाद फरवान अफगानिस्तान मुसीबुन के वड़ा दौरा वटा दौरे दे रहमानिया दरवेशियो शाहजाद कुल इब्न मोहम्मद जमीन कुनड़ अफगानिस्तान मुसीबुन के दामदर के लोए दौरों का और शिखर दे रोज सुनना बड़ा दौरा में बदले के लिए मोहम्मद गनी इब्न मोहम्मद नबी दाद बाजोड़ पाकिस्तान मुसीबुन के दे के कम दे पाकिस्तान मुसीबुन के अफगानिस्तान दे अवल ना तराखीर पूरे गालिबन चौड़ा में गिरा करे द अवल ना तराखीर कोई फनून और शिखर दे हत्ता की अहादीस दौरे तफसीर तकरीबन जिल्दी ने इल्म दूर हुआ तौहीदुल्लाह इब्न मोहम्मद दाद बाजोड़ पाकिस्तान मुसीबुन के लिए द सिर्फ लोई दौरे दफा में गले सवाह की बात जब बात शेरो जदीद जना आलिम फातिमी इधर मंदो दाओ उलमा किराम शेदा बस तरसे तरफ का और तनासानी दायो जिमवाजो खवाए तदाव था यो नमूना और खवाए द मुस्तaqbil जो मकान हमराजी ज़ोल जामिया रहमानिया फातिमा हबीबुल हक तरफ से दायनाम दवशंदा नसीरुल हक तबारा दा हम के कंधे में ज़बुल हक और ताजा इनाम हो दा नसीरुल हक तबारा के
دے نو دے مدرسے ناظرین فضل سبحانی اور تعاون انعام ہوتی ہے. نصیر الحق دفارہ چکم دے نو دا اکرام اللہ طرفنا دا انعام دے درجہ مشکول. نصیر الحق دفارہ چکم دویم پوزیشن دا ریحان اللہ طرفنا دا انعام دے. نصیر الحق دفارہ دنیا امجدی دے طرفنا ہم انعام دے. ریحان اللہ دفارہ دا فضل سبحانی دے طرفنا انعام دے. اگر راشد پر انعام دے واقعی مولانا ریحان اللہ. ریحان اللہ دفارہ دا مختار سبزے دے طرفنا انعام دے راجیم. ریحان اللہ دفارہ دا نصیر الحق دے طرفنا انعام دے راجیم مکیم وقت. تو حمایت اللہ دفارہ دا اکرام اللہ دے طرفنا انعام دے راجیم وقت. حمایت اللہ حمایت اللہ دفارہ دا جدوی دے طرفنا انعام دے راجیم وقت. حبیب الحق دویم پوزیشن چکم دے دا نصیر الحق دا طرفنا دی انعام حاصل کی. حبیب الحق دا حفظ شعبے طالب العلم دے اور مدرسہ حاجبی و سراب اسکول کے ہم کرتے. حبیب الحق دفارہ دویم پوزیشن دا ریحان اللہ دا طرفنا انعام دے راجیم حاصل. باوجی مجھے فوٹوگرافی کوشش پکوئی ضرورت کنشتے تکا ندے اور سکت دے دیو براسی یاد ساتوبا دقاری نصاب چکم دے دعوت روکو دے مدرسہ کے طالب علم ہم دے نوڑی دوڑے ورسلہ ورسلہ چکم دے ندلتا کی حفظ شعبے مدرس ہم دے. و دا دے چکم شاگردان کی اول و دویم و دریم راغت دی. و دا آغی دا چکم دے دا اول پوزیشن دفارہ انعام الحق دا نجیب دا درست. دویم پوزیشن دفارہ حبیب الحق. پوزیشن دفارہ محمد طارق. دا اول پوزیشن دفارہ عبداللہ نمبر 1. دویم پوزیشن دفارہ چکرتے عنایت الرحمن. اول پوزیشن دفارہ محمد انور. معلومان ہوتا ہے جگہ انعامون انتاو تدیلی مخی راشی اللہ بسیگام. اول پوزیشن دفارہ ساجد اللہ. دویم پوزیشن دفارہ عبدالرحمن. دویم پوزیشن عبدالوہاب. اول پوزیشن قیام الدین. قاری امجد رضی اوبر طالب علم ہم دے مدرس ہم دے دادا کی کم دے حفظ شعبے کی جگہ فلاسون اور آگیر پارا اول پوزیشن عمران. دویم پوزیشن وزار احمد. دریم پوزیشن چکم دے اول پوزیشن عبداللہ نمبر 2. دویم پوزیشن محمد اسماعیل نمبر 1.
पोजीशन मोहम्मद अमान, मोहम्मद अमान। स्वयं पोजीशन हैदर जमान, अव्वल पोजीशन इमरान खान, स्वयं पोजीशन यार हिदायत, अव्वल पोजीशन मुश्ताक, जाकिरुल्लाह स्वयं पोजीशन, जाकिरुल्लाह। तरफ का एकम नहीं पर शोबे कसान की अवल पोजीशन असदुल्लाह, स्वयं पोजीशन खैरुल्लाह, खैरुल्लाह, अवल पोजीशन उमर अली, स्वयं पोजीशन मोहम्मद इब्राहिम, मोहम्मद इब्राहिम, अवल पोजीशन एतजाज हसन, स्वयं पोजीशन आसिफ हुसैन, अवल पोजीशन उस्मान नंबर 1, उस्मान नंबर 1, स्वयं पोजीशन उमैर खान, अवल पोजीशन इनामुल्लाह, इनामुल्लाह, स्वयं पोजीशन उस्मान नंबर 2, तकलीफ और शायरी के शहारी की तरफ में इनाम के अधिराज वाली नसीरुल हक, रेहानुल्लाह तमाम शहारी की तरफ में इनाम के अधिराज वाली। सुल्तान देव तमाम शहारी की तरफ में इनाम दे मौलवी सुल्तान देव, अब उस तरह को हम शाखादी की तरफ में इनाम दे। नसीरुल हक और रेहानुल्लाह की तरफ का शेख खुरास से इंतबारा, मौलाना अकबर खान से इंतबारा और मौलाना के नवबत से हदीस देवलो और इंतबारा सूट लकड़ोड़े और शिविनी नजाना हो नवीन हवाले की तो बस के करते अपना हवाला की दाओ तक़सीमी असानी, तक़सीमी असानी व सरा तक़सीमी इनामात।
دی یا ختم دی د دې ختم حضور شوقي زه به شیګر د تل کم هغه بیا ما هغه نو صحیح دی پروګرام فاکوټ کې نشه طاقت اصل دی ما د ختم نو شه ما سي مې نو شه طاقت نه کړل څنګه چې څه د نوسی دغه و راځي بزا زه هغه د نوسی واده و هغه خټه باندې غوړي روان دي کنه دا هغه ډوډۍ ډنګ نه دي خدای پاک څنګه دې ډوډۍ له ورسته مې دا Basuki, está grande, era 20 Send this one. Send this one. Send this one. Solo Taurian, ma ne abbiamo davanti una volta. Apenas precisamos de saúde, né? Nessa possível diferença. Beleza, a gente pode fazer isso, né? Não, mas...
برو باندې کوم څه کار از دې خبرې پکې دې وي چې پته یو الله سره او مباران او هغه بچی هغه ماته هغه أنا شابك الشيء كذا ساده زمانہ میں میں کہنا چاہتے ہیں اور کامات ہوتے ہیں برابر والا Acciacci da stata in lavoro. Nada más lo toca. Hasta toca. Aquí me quedo. Lo duda o no para. Le trasera de la lista. Para que voy a una grupo cuando ven y Raja Ahmad le lawado ko po na ولې د پاتې په دغه ورځ باندې موج چلی یو شي زیاده ها نو هسپتال ته راغلو خو بس مې دلته حساب ورکړ نو چې وخت پورې دې ته ها اوس کني د مچو کو دا هغه مچې چې کوم مچې به دې ټول مال خطرناک مار د پاسه ګرځېدي ها هغې سره سودا چل کېږي कब आने लगी काम है